तो अब आप सब लोगों की भरपूर तालियों में मैं बुलाना चाहूंगा the one and only, the face of New Metro City PSM developers, none other than Mr. Zahir Masood, the proud country head of PSM developers. प्रोजेक्ट ना बनाओ, कोई और बना लेगा। नॉर्मली हमें काफ़ी दोस्त कहते हैं हमारे कि इस्लामाबाद वगैरह में आप इवेंट कम करते हैं, तो मेरा सिर्फ ये इनिशिएटिव होता है कि जब हमारी साइट पे इतना बेहतरीन काम हो रहा है तो हमारी कोशिश होती है कि हम दोस्तों को अपनी साइट पे बुलाएं। अभी हमने अपनी जो 30 अगस्त को गैदरिंग की थी 10,000 से ज़्यादा दोस्त जो थे रियल्टर्स कम्युनिटी के पूरे पंजाब से वो लोग आए थे वहाँ पे। अब ज़रूर मैं चाहूँगा कि इस तरह का हम एक ज़रूर इवेंट करें जहाँ से हम पंजाब से जो भी रियल्टर्स हमारे साथ अल्हम्दुलिल्लाह अटैच हैं उनको भी उनकी मार्केट से भी मज़ीद दोस्तों हम सबको दावत दें और डेवलपमेंट जो हम कर रहे हैं जो मेहनत कर रहे हैं हम दिखा सकें। थोड़ा सा मैं कहना चाहूँगा आपको, हर कोई अपने प्रोडक्ट की तारीफ करता है, लेकिन मैं 2-3 चीज़ें कहना चाहूँगा कि हर डेवलपर अपना माइलस्टोन माइंड में सेट करके जो है वो चलना चाहता है। जो बिलाल साहब हैं और उनके नीचे उनकी पूरी टीम है, हमारे 3 माइलस्टोन थे जो हमने यहाँ पे हमारे जहन में थे इस प्रोजेक्ट का स्टार्ट करते वक्त। पहला हमारा माइलस्टोन था कि हमने जिस स्पेस में कई लोगों को नहीं पता कि जो अभी मैं सरदार साहब से जिक्र कर रहा था कि जो हमारा खारिया सराइडा झील का प्रोजेक्ट है जो आपने भी डेवलपमेंट देखी है, ये 3 साल के रिकॉर्ड टाइम पे की गई थी, स्क्रैच से एंड 3 साल के रिकॉर्ड टाइम में। और ये भी पंजाब का सेल्फ एक रिकॉर्ड है कि इतने कम अरसे में एक स्क्रैच से लेकर आज वहाँ फैमिलीज रह रही हैं। 3 साल में लोगों की मेन बुलेवार्ड सीधी नहीं होती, हमारे वहाँ पे कई 100 फैमिलीज इस वक्त रह रही हैं 3 साल के रिकॉर्ड टाइम के अंदर। 20,000 कनाल का प्रोजेक्ट है हमारा न्यू मेट्रो सिटी खारिया सराइडा झील। अब गुजर खान से रिलेटेड जो हमारे टारगेट्स थे मैं उसके बारे में थोड़ा सा बता दूं कि पहला माइलस्टोन हमने अचीव कर लिए, जो कि हमारा टारगेट था कि लॉन्च से 6 मंथ्स के अंदर अंदर हम कम से कम ये ज़रूर इंडोर्स करवा देंगे कि हमारा प्रोजेक्ट पाकिस्तान करंटली बाय ऑल मीन्स बाय ऑल पैरामीटर्स, क्योंकि इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है इसके बैक एंड पे कितनी मेहनत लग रही है कि फास्टेस्ट डेवलपिंग प्रोजेक्ट ऑफ पाकिस्तान करंटली राइट नाउ वो मेट्रो सिटी गुजर खान है। बाय ऑल मीन्स आप हर मशीन काउंट्स के बेसिस पे चेक कर लें, जितने कॉन्ट्रैक्टर्स डिप्लॉयड हैं, जितनी डेवलपमेंट पेस हमने शो की है, और 24 आवर्स लिटरली काम होगा। आप रात के 2 बजे 4 बजे भी बीटी रोड से गुजरे तो साइड पे आपको काम नजर आएगा। तो लिहाजा ये पेस ऑफ डेवलपमेंट है, ये पहला जो हमारा माइलस्टोन है वो अचीव हो चुका है। सेकंड हमारा जो माइलस्टोन है जिसको हम एम कर रहे हैं वो ये होगा कि ये प्रोजेक्ट भी पाकिस्तान की हिस्ट्री में, हाउसिंग हिस्ट्री में, जिसका स्केल बहुत बड़ा है, लगभग 40 से 50,000 कनाल से ऊपर का स्केल है, जो कि फास्टेस्ट कंप्लीट डेवलप होने वाला प्रोजेक्ट है। इंशाल्लाह वो ये बनेगा और हमारा टारगेट है कि मेजॉरिटी हम जो डेवलपमेंट की स्टेज है वो दिसंबर 2024 तक क्लियर कर देंगे। और आप ये देखेंगे कि रिकॉर्ड टाइम में इतना बड़ा लैंड साइज आज तक पाकिस्तान की तारीख में डेवलप नहीं हुआ। अभी भी इस टाइम के ऊपर कम से कम 14,000 कनाल के ऊपर राइट नाउ 5 मंथ्स टाइम के अंदर मशीनरीज डिप्लॉयड है। और ये भी सेल्फ एक माइलस्टोन जो हमने पहला अचीव कर ली है। दूसरा इंशाल्लाह कोशिश हम करेंगे, और तीसरा हमारा जो टारगेट और माइलस्टोन जो हम अचीव करने के लिए प्लान कर रहे हैं वो भी होगा कि सबसे तेज आबाद होने वाला प्रोजेक्ट भी इंशाल्लाह हम इसको बनाएंगे। उसकी मैं मिसाल इस तरह आपको दे देता हूँ कि जो विलास हम बना रहे हैं, 20 अगस्त से हमारे काम का आगाज हुआ था और इस साल अगस्त तक हमारा टारगेट है इंशाल्लाह 300 फैमिलीज जो हैं वो हम यहाँ मूव करवा चुके होंगे 1 साल के टाइम पे। 300 फैमिली वो जो विलास आप देख रहे हैं जहाँ पे काम चल रहा है, जून जुलाई के अंदर उनकी कंप्लीशन ऑलमोस्ट आ जाएगी। और पहली लॉट जो है हमारी अर्ली बर्ड रेजिडेंट्स की, वो हमारा टारगेट है कि 300 फैमिलीज को हम शिफ्ट करना। उसके अलावा हमारा अपना जो डाटा है, हमारा रिकॉर्ड है, क्योंकि थोड़ा सा ब्रीफिंग ज़रूरी है इस एरिया की लोकेलिटी को अंडरस्टैंड करने के लिए कि जैसे ही आप जेहलम और दीना से लेकर रबात तक ये जो पूरी बेल्ट है, तकरीबन 1.5 करोड़ के करीब ये सराउंडिंग की आबादी है, 1.5 करोड़ के करीब।
جس میں سے ایک بہت بڑا میجر چنک ہے جو اوورسیز کے اندر سیٹلڈ ہے, فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہے, اور یہ جو ساری بیلٹ ہے جس میں آزاد کشمیر بھی اس میں شامل ہوتا ہے, یہ ساری بیلٹ کے لیے ایک میجر ڈیسٹینیشن پنڈی اسلام آباد ان کو لگتی ہے. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ دینا میں کسی نے اگر اپنی کسی کو برتھ ڈے گفٹ کے لیے بھی کوئی شاپنگ کروانے کے لیے کوئی گفٹ بھی لینا ہے, اس کے لیے بھی اس کو اسلام آباد آنا پڑتا ہے. دینا کی میں بات کر رہا ہوں, جو ڈسٹینس اتنا بڑا ہے. اور یہ جو 1.5 کروڑ کی بیلٹ ہے, اس کے اندر سے جو لوگ فائنینشلی اسٹرانگ ہے, جو کہ ایک ایسی کمیونٹی میں موو ہونا چاہ رہے ہیں کہ جہاں پہ ساری امینٹیز ہیں اور ان کو کافی اپروکسیمیٹی جو ہے پنڈی اسلام آباد سے قریب پڑتی ہے, تو وہ یہ نیو میٹرو سٹی گجر خان اس کو ٹارگیٹ کرے گا. جو کھاریاں راولپنڈی موٹر وے ہے, آفیشلی گورنمنٹ ڈسٹینس ہے کہ ہمارا جو انشاءاللہ جو ہم ایکوائر کر چکے ہیں, جو ہماری انٹرنس گجر خان انٹرچینج کی طرف سے آئے گی, وہاں سے اسلام آباد کا راستہ صرف اور صرف 10 منٹ کا ہے, جو آفیشلی گورنمنٹ جو سروے کے مطابق جو اس موٹر وے کا سروے جہاں پہ ڈکلیئرڈ ویب سائٹ پہ ہم دیکھ سکتے ہیں. تو آفیشلی اسٹریٹجکلی اٹس اے ویری گڈ لوکیشن. اور میں بھی سمجھتا ہوں 80,000 کے قریب ٹول پلازا کی فگر ہے کہ جو ڈیلی گاڑی ہمارے گیٹ کے سامنے سے گزرتی ہے, جو گیٹ آپ دیکھ رہے ہیں 80,000 گاڑی ڈیلی سے گزرتی ہے. آپ اب یہ دیکھیں کہ اور بھی جو پروجیکٹس ہیں, ایک پریکٹیکلٹی کی میں بات کر رہا ہوں, آپ نے کسی کی انویسٹمنٹ کروانی ہے تو پریکٹیکلٹی از ویری امپورٹنٹ. اب 80,000 گاڑی جو ایک دن میں کسی بھی پروجیکٹ کے گیٹ کے سامنے سے گزر سکتی ہے, تو اس کا بزنس پوٹینشیل از ہیوج. اس کا بزنس پوٹینشیل میچ آپ نہیں کر سکتے. ایسے پروجیکٹ ہیں جہاں پہ غالباً سال کے اندر بھی 5,000 گاڑی نہیں پہنچ سکتی, اور یہ پروجیکٹ کی جو اسٹریٹجک اس کی جو سینس وہ یہ ہے کہ ایک دن کی 80,000 کار ہے. تو لہٰذا جیسے ہی یہ ڈیولپ ہوگا اور جیسے ہی یہاں پہ لوگ رہنا شروع کریں گے, جو امینٹیز ہم پرووائڈ کریں, 1 ارب روپے کی لاگت سے گلو پاک یہاں پہ ڈیولپ ہو رہا ہے, جس پہ کام آپ دیکھ رہے 1 ارب کی لاگت ہے. اور وہاں پہ جتنے بھی بڑے فوڈ فرینچائزیز ہیں جن سے ہمارے کافی ایگریمنٹس ہو بھی گئے, ڈکلیئر بھی کریں گے. 50,000 کے قریب ڈیلی ہم وزٹر ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہمارے سروے کے مطابق, جو ڈیلی ایوریج ویکینڈس میں زیادہ ہو گیا. 50,000 ود فیملیز وزٹر گلو پارک کو صرف وزٹ کرے گا ہماری سوسائٹی کے اندر, اور یہ انشاءاللہ عید کے اوپر ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ گلو پارک آپریشن کرنا. تو لہٰذا اس طرح کی ہماری کافی پلاننگ ہے. سارے جتنے بھی ہمارے ریئل اسٹیٹ کمیونٹی کے دوست ہیں, الحمدللہ اس وقت پنجاب کے اندر نیو میٹرو سٹی کے ساتھ سب سے زیادہ جو بڑی فخر کی بات ہے کہ پورے پنجاب سے ڈیلرس کمیونٹی انوالو ہے. پورے ڈسٹرکٹ گجرات, جو کہ ہمارا ڈسٹرکٹ گجرات اور ڈسٹرکٹ جہلم کا سیگمنٹ ہے کھانے اسرائیل میر کے اندر, وہاں سے ڈیلرس کمیونٹی کے بہت زیادہ دوست اٹیچ ہیں, لاہور سے اٹیچ ہے, اور پنڈی اسلام آباد سے اتنا ہیومنگس ہمیں ویلکم ملا ہے, اس کے لیے ہم جتنا جو ہے وہ شکریہ ادا کریں وہ کم ہے. تو نیو میٹرو سٹی الحمدللہ ایک فورس بن رہی ہے جو پورے پنجاب کے اندر ایک بہت بڑے اسکیل کے اندر ریئل اسٹیٹ کمیونٹی کو اپنے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. ہماری جو بھی اسٹریٹجیز ہیں, جو بھی بیک اینڈ کے اوپر ہم ورکنگ کر رہے ہیں ڈیولپمنٹ کے علاوہ بھی, اس میں ہم محنت کر رہے ہیں, اور ٹیم ہم اپنی ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان دوستوں کو جو کہ اتنی بڑی مارکیٹ ہے اس کو ہمارے ساتھ مل کے لیڈ کر سکیں. جس طرح دوست ہمارے ساتھ اٹیچ ہیں, پاکستان اسٹیٹ سے اسد صاحب بھی ہیں, ساجد صاحب ہیں, نشان صاحب ہیں, اور بھی ہمارے کافی دوست ہیں. اور اس کے علاوہ بے تحاشا ہمارے بہترین سیلس پارٹنرز ہیں جو ہمارے ساتھ اٹیچ ہیں. اور اسی طرح ہم کوشش کر رہے ہیں بہترین طریقے سے تھوڑے سے ریئل اسٹیٹ کمیونٹی میں, اور سب کو پتہ ہے کہ حالات اتنے اٹریکٹیو نہیں ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئیڈیل موقع ہوتا ہے کسی اسپیشلی ڈیولپر کے لیے کہ لوگ جب حالات تھوڑے سے ٹائٹن اپ ہو جاتے ہیں تو لوگ کانشیس ہو جاتے ہیں اپنی انویسٹمنٹ سے ریلیٹڈ. جب کام چل رہا ہوتا ہے تو ہر چیز پہ انویسٹمنٹ ہو جاتی ہے, لیکن ان حالات میں لوگ کانشیس ہو جاتے ہیں, اور جو بڑا نام ہوتا ہے, جو کام کر کے اپنا نام بنا رہا ہوتا ہے, ان کے لیے اسپیس اپنی بلڈ کرنا آسان ہو جاتا ہے. اس لیے ہم محنت کر رہے ہیں, ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں, دن رات ایک کر رہے ہیں. اور میں یہی آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو دوست ہمارے ساتھ اس پلیٹ فارم میں اٹیچ ہو رہے ہیں رائٹ ناؤ, دس از دا ٹائم کہ آپ اچھے لیول پہ محنت کریں, آن گراؤنڈ کام کریں, سائٹ میں آئیں. تھوڑا سا یہ بھی میں بات کر رہا تھا کہ آج کئی دوستوں نے بتایا کہ ہم نے ڈیولپمنٹ دیکھی نہیں تھی, تو شاید ہماری کمزوری ہے کہ ہم اپنی سائٹ پہ ریئل ٹائم کے اندر وہ وزٹ نہیں کروا پا رہے جو آپ سائٹ پہ دیکھیں. میں آپ کو آج چیلنج کرتا ہوں کہ آپ اپنے کسی بھی کلائنٹ کو آج سائٹ پہ لے کے جائیں, ان کو وزٹ کروائیں. اگر اس نے 1 پلاٹ لینا تھا وہ 5 پلاٹ لے کے آپ سے جائے گا, اور آپ اس کو بتائیں کہ جس منتھ کے اندر یہ ڈیولپمنٹ ہوگی. تو یہ یو ایس پی ہے,
इस तरह जाहिद साहब ने भी बताया कि डेवलपमेंट इससे बेहतर कोई यूएसपी नहीं है। आपका क्लेम है फास्टेस्ट डेवलपमेंट हो रही है, दिस इज ओनली यूएसपी। दिसंबर 2024 में ये प्रोजेक्ट हम डिलीवर करेंगे। उसके अलावा नईम साहब ने जिस तरह बताया है कि इंशाल्लाह इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी के अंदर हमारा लैंड प्रिकॉर्मेंट से काम चल रहा है। आज ऑफिशियली अनाउंस कर रहे हैं दिसंबर 2024 में डिलीवर करने के बाद इंशाल्लाह वहाँ पे हम अनाउंस करेंगे। अगेन आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं जो हमारे दोस्त हैं इनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। पहला माशाल्लाह आपने कैपिटल टेरिटरी में एक प्रोग्राम किया है, इंशाल्लाह साइट के ऊपर अगला प्रोग्राम हम रखेंगे। और सारे दोस्त जो यहाँ पे मौजूद हैं, हमारे जितने भी सेल्स पार्टनर हैं यहाँ मौजूद हैं, जो नहीं भी आ सके, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मेट्रो सिटी का हिस्सा हैं। आप हमारे बाजू हैं, हम दिन रात मेहनत कर रहे हैं। इंशाल्लाह आपका सपोर्ट साथ रहा तो एक इसको बेहतरीन पंजाब का ब्रांड इंशाल्लाह बनाएंगे, और अच्छे डेवलपर जितना अच्छा काम करेंगे वो रियल एस्टेट इंडस्ट्री का पहिया उसी तरह चलता रहेगा। हमारी टीम का मैं बड़ा मशहूर हूँ। मेरी जो टीम है, अदील साहब हैं, दाऊद साहब हैं, शरियार साहब हैं, फैसल साहब हैं। शरियार साहब हैं, इन्होंने हमें ज्वाइन किया है, बहुत ही वसी तजर्बा रखते हैं, रियल एस्टेट का बीएसएफ का हिस्सा बने हैं। हमारे जितने भी सेल्स पार्टनर हैं, इनका कारोबार इंशाल्लाह साथ साथ होता रहेगा। और अगेन आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ताला न्यू मेट्रो सिटी बिल्कुल ओपन है सबके लिए। किसी भी तरीके से जो लोग हमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, हमने SOPs बिल्ड किए हैं, जो हमारी मेन कोरम है, जो हमारे साथ 24 आवर्स अटैच हैं, उनको SOPs दे दी गई हैं। जिन दोस्तों को आप अटैच करना चाहते हैं आप साथ करें, इंशाल्लाह हमारी पूरी टीम साथ लेके चलें। बहुत बहुत शुक्रिया।